सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल जिक्र रसूल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारे न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वअमुर अहलक बिस्सलाह वस्तबिर अलैहा ला नसअलुका रिज़्क़ा नहनु नरज़ुकुक वल आक़िबतु लित्तक़वा। अल्लाह फरमाता है, और हुक्म दीजिए अपने घर वालों को नमाज का। ये पहला दरवाजा कुरान कह रहा है। पहला दरवाजा कौन सा है? अपने घर वालों को किस चीज का हुक्म दीजिए? नमाज का हुक्म दीजिए, और खुद भी पाबंद रहिए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो पाबंद थे ही, लेकिन इस पैराए में जो माँ बाप अपनी औलाद को नमाज का हुक्म दें, उन माँ बाप के लिए जरूरी है कि वो खुद भी नमाज के पाबंद हों। ऐसा नहीं कि बेटे से कहें बेटा जा नमाज पढ़ने के लिए मैं सो रहा हूं, नहीं, खुद भी नमाज के पाबंद रहें और अपने घर वालों को भी नमाज का पाबंद बनाएं, हुक्म दें। अब उसके एवज में अल्लाह उसके साथ साथ अल्लाह क्या फरमाता है? ला नसअलुका रिज़्क़ा। अल्लाह फरमाता है इस पर नहीं सवाल करते हम आपसे रोजी का। यानी अल्लाह फरमाता है कि आप अगर नमाज पढ़ोगे तो मैं आपसे सवाल नहीं करता कि मुझे रोजी दो, मुझे रोजी नहीं चाहिए, मैं तो खाने पीने से पाक हूं, मुझे रोजी की क्या जरूरत, मैं तो खुद रज़्ज़ाक हूं। अगर नमाज का हुक्म दे रहा हूं आपको, और साथ ही साथ आपको यह हुक्म दिया जा रहा है कि अपने घर वालों को भी नमाज का हुक्म दे और खुद भी पाबंद रहें, तो इसका मतलब यह नहीं कि आपसे हम रोजी मांग रहे, नहीं, नाहनु नरज़ुकुक। और ये नरज़ुकुक और फिर उसके आगे नाहनु, एक तो जमा का सेगा, फिर नाहनु साथ में, इतनी ताकीद इसमें जमा हो गई कि अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल फरमाता है बल्कि हम ही रोजी देते हैं। रोजी दी नहीं फरमाया, फेले मुजारे है, नरज़ुकुक, हम ही देते हैं, हम ही देते रहेंगे, हम ही देते हैं और हम ही देते रहेंगे। पता चला अगर कोई शख्स खुद भी नमाज का पाबंद रहे और अपने घर वालों को भी नमाज का हुक्म दे और उन्हें पाबंद बनाए, तो उसे फिक्र करने की जरूरत नहीं। अल्लाह ने रिस्क का जिम्मा ले लिया है। उसने जब कह दिया कि नाहनु नरज़ुकुक, तो जरूर वो हमें रोजी अता फरमाएगा, ये उसका वादा है। आज धंधे में मसरूफ होकर आदमी नमाज छोड़ देता है, कस्टमर चला जाएगा, नमाज चली जाए फिक्र नहीं, नमाज चली जाए इसकी फिक्र नहीं। आदमी समझता है ये कस्टमर, तो अल्लाह ने पहले, मैंने चूंकि ये आयत इब्तिदा में जो आपके सामने पेश की ना, उसकी वजह ये थी कि आपको ये मैं बता दूं और आपको समझा दूं कि रोजी कस्टमर देने वाला नहीं है, अल्लाह देने वाला है। रोजी अल्लाह देने वाला है। कस्टमर क्या रोजी देगा? वो खुद कड़काए, आपको क्या देगा? रोजी देने वाली जात अल्लाह की है। और उसने जब कह दिया कि अगर तुम नमाज पर कायम रहे और अपने अहलो अयाल को तुमने नमाज का हुक्म दिया, हम रोजी देंगे, खुदा की कसम मिलकर रहेगी, ये उसका वादा हक है। और जानते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर कितना अमल किया? अल्लाहु अकबर। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, जब ये हुक्म आया वामुर अहलक बिस्सलाह, अपने घर वालों को नमाज का हुक्म दो, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीबन 8 महीने तक मौला अली और खातून जन्नत को फज्र की नमाज के लिए जगाने तशरीफ ले जाते थे। खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 8 महीने तक। आज मेरे लाल की नींद खराब हो जाएगी, जाने दो नमाज जाती है तो। और हम उसकी मोहब्बत में उसकी नमाज को जाय करने के लिए मजबूर कर देते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि हम खुद तो नमाज के पाबंद बने रहते हैं, अहलो अयाल को हुक्म नहीं देते नमाज का, लेकिन इस कंडीशन ने हमें यह बता दिया कि अगर तुम चाहते हो कि अल्लाह तुम पर रिस्क की फरावानी फरमाए और रोजी तुम्हें बेपनाह अता फरमाए, तो खुद ही नमाज का पाबंद नहीं रहना, खुद भी नमाज के पाबंद रहो
اور اپنے گھر والوں کو بھی نماز کا حکم دو. اگر تم یہ کرو گے تو یہ رزق کا دروازہ تمہارے لیے اللہ کھول دے گا. اور مولا نے فرما دیا کہ جب میں ہی روزی دینے والا ہوں تو اب میں تمہیں وعدہ کرتا ہوں نحن نرزقک، ہم تمہیں روزی عطا فرمائیں گے. اب آپ مجھے بتائیے کہ ہم یہ کہتے ہیں فلاں نے ہماری روزی باندھ دی، کسی کاروبار میں ہاتھ ڈالتے ہیں تو کام نہیں چلتا. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، جب روزی دینے والا اللہ ہے اور اس نے یہ فرمایا اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، اللہ جس کی چاہتا ہے روزی کشادہ کر دیتا ہے اور جس کی چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے، تو جب اس کے ہاتھ میں ہے، اس کے دستے قدرت میں ہے زیادہ دینا یا تنگ کرنا، تو میں آپ سے ایک چیز عرض کر دوں، ہزار کوئی کوشش کر لے آپ کے رزق کے دروازے کو بند کرنے کا، لیکن کسی کے بند کرنے سے روزی آپ کی بند نہیں ہو سکتی. مولا اگر کسی کو دینا چاہے تو پوری دنیا مل کر کے بھی اس کی روزی بند نہیں کر سکتی، اور وہ دینا نہ چاہے تو ساری دنیا مل کر کے بھی اس کے لیے کوئی روزی کا دروازہ کھول نہیں سکتی. اس لیے کہ اس نے پہلے ہی بتا دیا روزی دینے والا میں ہوں، اور مجھے معلوم ہے کس کو کتنی دینی ہے، یہ اللہ جانتا ہے وہ کہاں دینی ہے. وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا. اللہ اکبر. وہ یہ بھی جانتا ہے کہ کون کہاں پر موجود ہے. جو جہاں موجود ہے میرا مولا وہاں تک اس کا رزق اسے پہنچا بھی دیتا ہے. مچھلی کو سمندر کے اندر پہنچ جاتا ہے رزق. کون پہنچاتا ہے؟ اللہ پہنچاتا ہے. تو اے رسول اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، آج رزق کا پہلا دروازہ جس پر انشاءاللہ العظیم آپ کو عمل کرنا ہے، اور وہ پہلا دروازہ یہ ہے خود بھی نماز پر قائم رہیں. قائم سے مراد یہ نہیں ہے کہ 4 وقت کی تو حضرت پڑھتا ہوں بس فجر نہیں پڑھ پاتا، اس کو قائم رہنا نہیں کہتے، جمع رہنا نہیں کرتے، بلکہ 5 وقت کی نماز پابندی سے ادا کرنا اور اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دینا. اگر یہ کوئی کرتا ہے تو پھر میرے مولا نے فرما دیا نحن نرزقک، ہم اس کو روزی عطا فرمائیں گے. تو اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ اللہ اس کی رزق میں فراوانی عطا فرمائے اور اس کی تنگ دستی کو دور فرمائے، اس کی غریبی کو دور فرمائے، تو آج اس پہلے دروازے کو کھولنے کی کوشش کرو. آج کے بعد 5 وقت کی نماز آپ کو پابندی سے پڑھنی ہے انشاءاللہ، اس میں کوئی کمپرومائز نہیں، اور اپنے بچوں کو بھی نماز کا پابند بنانے کی کوشش کرنی ہے. جب یہ کریں گے میرا مولا ضرور رزق عطا فرمائے. ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں.